अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को खुश रखे। देखिए दोस्तों, सुबह का आगाज़ हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। और मैंने जल्दी जल्दी सारा काम कर लिया है दोस्तों, क्योंकि आज जुमे का दिन है। तो जुमे के दिन जल्दी फारिग होकर अपन को अपना सारा काम कर लेना है दोस्तों। वो इसलिए क्योंकि जुमे का दिन बहुत ही बेशकीमती होता है ना। सुबह से जल्दी उठ और जुमे के दिन की जुमेरात से ही अपन को तैयारियां कर लेना चाहिए दोस्तों, है ना। क्योंकि जुमे का दिन बहुत अफजल होता है दोस्तों। तो अपन को इसलिए जुमे के दिन का ख़ास ख्याल रखते हुए काम करना है, क्योंकि दोस्तों अपनी ज़िंदगी बहुत छोटी छोटी रहती है। सभी के अपन आते हैं दुनिया में तो हाव में ही लगे रहते हैं, मगर इबादत के नाम पे अपन कुछ भी नहीं कर पाते। तो दोस्तों अपनी ज़िंदगी में अल्लाह ने फिर एक वक्त दिया है, तो अपन को उस वक्त को, उस टाइम को बहुत संजो के रखना है और अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाना है। तो वो कैसे बन सकती है? वो इबादतों के ज़रिए ही बन सकती है। अपन नबी की उम्मत में से है, तो अपन को ऐसा काम कोई ऐसा नहीं करना है दोस्तों जिससे अपनी वो ख़राब हो लाइफ, है ना। अपनी मतलब लाइफ भी अच्छी हो, आखिरत भी अच्छी हो। क्योंकि मरने के बाद दोस्तों अपन को फिर मौका नहीं मिलता। दुनिया में अपन एक गलती करते हैं, फिर उस गलती को सुधारने को अपन को टाइम मिल जाता है, मगर मरने के बाद फिर अपन को टाइम नहीं मिलता, है ना। और देखिए दोस्तों, अब तो इतने मुबारक दिन आ रहे हैं अपने। अभी 16 तारीख को शब मेराज है, आज रजब की 19 तारीख है ना। हज़ारों बहुत कीमती रात होती है और आप उसमें भी जगना, इबादतें करना और रोज़ा रखना, अल्लाह ताला से अपने हर फैसले के लिए अल्लाह को राज़ी करना। फिर उसके बाद शब बारात आ जाएगी अपनी, फिर इतना मुबारक महीना रमज़ान आ जाएगा। मतलब अल्लाह ने कितने बेनिफिट दिए हैं अपन को, है ना दोस्तों। तो अपन को हर चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाना है। और दूसरी बात दोस्तों, किसी के साथ धोखा मत करो, किसी के साथ झूठ मत बोलो, किसी के साथ फरेब मत करो, क्योंकि अल्लाह अपना दिल देखता है, अपनी नीयत देखता है ना। ना कि ये हम नहीं कह रहे हैं, ये हकीकत बात है और जो बात है वो सच है दोस्तों। और अपन दुनिया में है तो अपन को अपना भी ध्यान रखना है, अपने बच्चों का, अपने घर परिवार का, अपने वालिदैन का, सबका ही अपन को ध्यान रख के ही आगे बढ़ना है ना दोस्तों, है ना। वालिदैन का है, वालिदैन का दिल जीत लो, कामयाब हो जाओगे, है ना। वरना सारी दुनिया जीत कर भी नाकाम रहोगे। तो अपन को वालिदैन की दुआओं का भी और उनके उसका भी बहुत ध्यान रखना है दोस्तों। वालिदैन की दुआएं लेना है, वालिदैन की खिदमत करना है और आगे बढ़ना है। जुमे का दिन है दोस्तों, बहुत इबादत करें, यासीन शरीफ पढ़ें, मंजिल पढ़ें और दरूद शरीफ का तो बहुत ही एहतमाम कर। दरूद ही अपन को एक ऐसा रास्ता है जिससे अपनी मग़फ़िरत भी हो सकती है, अपने गम भी दूर हो सकते हैं, अपनी हर परेशानी, रिस्क की तंगी भी दूर हो सकती है। हर चीज़ अपनी टिकी है, बस सारे अपने दारो मदार पे, अपने यकीन पे। दोस्तों आप झूठ मानेंगे, मैं इतनी सी भी कोई मुझे कुछ बताता है तो मैं उसको इतने तहे दिल से करती हूँ उस चीज़ को कि नहीं, इस चीज़ में बहुत खैर व बरकत है। और अल्लाह ताला फिर मुझे वैसा ही निज़ाम मेरे सामने लाते हैं।
ایسا نہیں ہے دوستو، میں بہت یقین کے ساتھ عبادت کرتی ہوں کہ نہیں یہ ایسا ہونے سے ایسا ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، بہت غفور الرحیم ہے، ویسا ہی کرتے ہیں اللہ میرے ساتھ۔ جمعے کے دن کا دوستو اہتمام رکھیں اور جلدی جلدی فارغ ہوں، بہت عبادت کریں، بہت پڑھیں، صدقہ دیں، خیرات دیں، کسی دوسرے کی مدد کریں، ہے نا دوستو، جبھی تو اپنی زندگی آگے بڑھ پاتی ہے، ورنہ دوسروں کے لیے مدد کرنا، دوسروں کے لیے کوئی کام کرنا، یہی سب سے بڑی انسانیت ہوتی ہے نا دوستو۔ اور جمعے کے دن کی عبادت کا تو آپ کے نہیں کیا مطلب، ایک حرف کا 70 گنا ثواب ملتا ہے، تو آپ سوچئے کہ اپن کتنی گمراہی کی زندگی جی رہے ہیں، جو اپن اتنے ہنسی پلوں کو اپن کیپچر نہیں کر رہے اپنے دماغوں میں نا۔ تو اللہ نے اپن کو بہت موقع دیا ہے، اور آنے والا ٹائم بھی بہت عبادتوں کا ہے، بہت ہی مغفرت کا راستہ ہے یہ اپنا، سبھی کچھ ہے دوستو، تو اپن کو اس پہ چل کے ہی آگے بڑھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سب کی زندگیوں میں بہت سکون اور چین و امن اور عزت آبرو کی حفاظت کرتے ہوئے ہی اپن کو آگے بڑھنا ہے دوستو، ہے نا۔ سب سے بڑی بات ہے اپن گنہگار نہ بنے، کوئی ایسا کام نہیں کرے کہ جس سے اپن گناہ میں شامل ہو جائے، ہے نا دوستو، اور خوب عبادت کریں جمعے کے دن کی، اور عصر کی نماز کے بعد درود شریف ضرور پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جزا اللہ عنا محمد ما هو آلہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ یہ اتنی سی درود شریف ہے، آپ کو جو بھی آتی ہو وہ پڑھ لیں، ہے نا، اور 11 مرتبہ 21 مرتبہ آیت الکرسی ضرور پڑھیں، جیسے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا بإذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات ولا یئودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ آپ ہے نا درود شریف پڑھ کے اس کو 11 بار 21 بار 70 بار جتنے بار بھی پڑھنا چاہیں دوستو ضرور پڑھیں۔ پڑھنے سے زیادہ اور سمجھنے سے زیادہ اللہ تعالیٰ اپن کو عمل کرنے والا بنائے، اور آپ سب کی زندگیوں میں اللہ تعالیٰ خوشحالی لائے، اور بہت اپن کو ان پھلوں کو سنبھال کے رکھنا ہے، بہت عبادتیں کرنا ہے، اور اللہ سے اپنی مغفرت مانگنا ہے، اپنے والدین کی مانگنا ہے، اپنے رشتہ داروں کی، آدمی کی، شوہر کی، بچوں کی، سب کی، ہے نا دوستو۔ کر بھلا تو ہو بھلا، اپن کو سب کا سوچنا ہے، ایک اکیلے اپن عبادت کرتے تو اپنے بارے میں ہی اپن کو نہیں سوچنا ہے نا، سب کے لیے مانگو، پوری دنیا کے لیے مانگو خیر و عافیت، ہے نا دوستو، جبھی تو اپن اچھے انسان بن پائیں گے۔ چلیے دوستو، نیکسٹ بلاگ میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔